अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दौरान काकड़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल लीगल पॉइंट्स। आज ही हम पुलिस के कुछ इख्तियारात और उनके नाजायज़ इस्तेमाल के बारे में बात करेंगे, क्योंकि पुलिस एक नोबल प्रोफेशन है, इसमें कोई शक नहीं है। और विद इन सिटी अमन अमान का ख्याल रखना उनके इख्तियारात में से हैं। शहर के अंदर तमाम दारोमदार पुलिस पर होता है और एक नोबल प्रोफेशन है। और मुलजिम को पकड़ना, उसको फिर कस्टडी में रखना और फिर उसको काम जो है ये पुलिस करती है। कभी कभार ऐसे हालात आ जाते हैं कि हमें पुलिस के ऐसे मुलाजिम का सामना करते हैं कि जो कि अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करता है। तो ये वीडियो ख़ास कर उन लोगों के लिए है कि जो पुलिस के इन नाजायज़ इख्तियारात से शिकार है और उनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा, या वो कंफ्यूज है कि हमारे पास क्या ऐसे रास्ते हैं कि इस पुलिस ऑफिसर है या सिपाही है जो भी है, उनके लिए, उनकी सज़ा के लिए, उसने जो मेरी इज़्ज़त को मजरूह किया है, जो मुझे नुकसान पहुँचाए, उसका हज़ारा हो सके। अब इसमें भी कोई शक नहीं है कि CRPC का सेक्शन 54 में पुलिस के पास तो वसी इख्तियार दिए गए हैं कि आप बग़ैर वारंट तक किसी को गिरफ़्तार कर सकते हैं। लेकिन अब बात यहाँ है कि इख्तियारात तो पुलिस के पास हैं, अगर उनको इख्तियारात ना दिया जाए तो वो फिर काम भी नहीं कर सकते। लेकिन फिर आपके पास आपकी रुकावट के लिए भी आर्टिकल सेक्शंस दिए गए। लॉ में, कानून में आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, आम शहरी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी ऐसी कवानीन बनाए गए हैं कि फिर वो इसका इस्तेमाल करके अपने आप का तहफ़्फ़ुज़ करे। तो अगर हम इसी बात को जारी रखते हुए हम बात करें आर्टिकल 113 पुलिस ऑर्डर 2002। अब 113 में ये ऐसी बातें बताएगी कि एक पुलिस ऑफिसर अगर वो ब्रीच करता है, तोड़ता है लॉस को, रेगुलेशंस को, ऑर्डर्स को तोड़ता है, तो इनको अब उसको कंपल्सरी रिटायर भी किया जा सकता है, उनको डिसमिस फ्रॉम द सर्विस भी किया जा सकता है, और इसको जो है सस्पेंड भी किया जा सकता है, और उसका रैंक भी लो कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर वो ASI है, उसका रैंक कम किया जा सकता है। अगर वो सब इंस्पेक्टर है, वो बदतरीन, उसका रैंक कम किया जा सकता है। अगर वो इसी तरह जितना हम चलते रहेंगे तो इसका रैंक भी कम किया जा सकता है। तो आप 113 में पुलिस ऑर्डर, उसका आर्टिकल 113 में ये तो हमें बता दिया गया है कि भाई अगर वो वायलेशन करता है रूल्स की, लॉ की, और ऐसा काम करता है जो खिलाफ हो कानून के, तो वो इसमें से 113 के तहत भी इसको सज़ा दी जा सकती है। अब अगर हम इसको आगे देखें तो आर्टिकल 155 पुलिस ऑर्डर का ही 155, इसमें से तमाम चीज़ें बताई गई। अगर एक पुलिस वाला नशे की हालत में ड्यूटी कर रहा होता है, अगर एक पुलिस वाला जो है वो अपने आप को अवेलेबल नहीं करता, अपने आप को अवेलेबल नहीं करता अपनी ड्यूटी के लिए सर अंजाम देने के लिए, या अपने आप को वो ऐसे ज़ख्म पहुंचाता है कि वो ड्यूटी से रह जाए, या एक आपका हायर और रैंक का ऑफिसर है उसकी बात मानने से इनकार करता है, या एक लॉ, रूल्स, रेगुलेशन ऐसी बनी हो उसकी वायलेशन करता है, तो इसमें आप इसको फिर सज़ा दे सकते हैं। पुलिस ऑर्डर में ये लिखा गया है, उनका अपना एक ऑर्डर है, उसमें इनकी सज़ाई दी गई कि इसकी 3 साल 5 साल तक सज़ा हो सकती है। फिर इसी तरह एक बहुत अहम आर्टिकल है आर्टिकल 156। इसको समझना, इसको ज़रूर समझना, ये बहुत अहम आर्टिकल भी है पुलिस ऑर्डर 2002 का आर्टिकल 156। अब इसमें अगर बिला जवाज़ आपके पास, पुलिस वाले के पास कोई जवाज़ ही ना, किसी के घर में दाखिल होते हैं, किसी की प्रॉपर्टी में, वेसल में, टेंट में, भाई पुलिस वाले हैं, दाखिल हो गए। अब उसके पास वो नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स जो होने चाहिए किसी के घर में दाखिल होने के लिए, किसी के घर को नुकसान पहुंचाने के लिए, वो होते नहीं है, और ये माशाल्लाह ये जाके पहुंच के उसमें दाखिल हो जाते हैं। और साथ में अगर वो इल्लीगल किसी को कस्टडी में रखते हैं, ठीक है ना जी, गैर कानूनी तौर पर किसी को अपनी कस्टडी में रखते हैं, या जिसको अपनी कस्टडी में रखा हो गया उन पर जुल्म व तशद्दुद करते हैं, या किसी की प्रॉपर्टी, किसी के जायदाद को इल्लीगल तरीके पे सेल करते हैं, सीज करते हैं उनको। अब ऐसा पुलिस ऑफिसर अगर इन 4 जो मैंने बताए, अगर इनमें करार पाया, इन जितनी भी 5 साल तक सज़ा हो सकती है, ठीक है ना जी। अब इल्लीगल कस्टडी में फिर इसके बारे में मैंने वीडियोस भी बनाई है कि इल्लीगल कस्टडी जो है पुलिस का इख्तियारात है नहीं, फिर उसको टॉर्चर करना, उस पर दबाव डालना कि मानो, ठीक है, एक चीज़ को मनवाने के लिए आप इस पर दबाव, प्रेशर डालने के लिए, मनवाने के लिए जब उस पर प्रेशर डालते हैं तो ये अनलॉफुल हो जाता है, ये इल्लीगल हो जाता है, ये गैर कानूनी हो जाता है। इसके खिलाफ फिर जो है आप इन चीज़ों का इस्तेमाल करके जा सकते हैं। फिर इसी तरह 157 जो है आर्टिकल 157 पुलिस ऑर्डर 2002,
اس میں اگر ایک پولیس والا، ایک پولیس آفیشل، ایک پبلک سرونٹ باؤنڈ ہے کہ کسی ملزم کو، کسی بندے کو کورٹ تک پہنچانا آن ڈیو ڈیٹ، اب وہ اس میں ڈیلے کر رہا ہے، وہ اس کو نہیں کر رہا، تو اس میں سے جو ہے ان کو 1 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ پولیس آرڈر 2002 کے آرٹیکل 157 کے تحت ان کو 1 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ اب اگر ہم تعزیرات پاکستان کی طرف جائے، پاکستان پینل کوڈ اس کی طرف جائے، جو اس کے 2 سیکشنز ہے، ایک سیکشن 166 ہے اور ایک سیکشن 220 ہے، اس میں بھی سزائیں سنائی گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں اگر ایک بندے 220 میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر ایک آدمی کو آپ نے غیر ضروری طور پر ایک ٹرائل کو فیس کرنے کے لیے پابند کیا، یا ایک انسان ہے، ایک بندہ ہے، اس کو آپ نے انلیگل ڈیٹین کیا، اس کو کنفائن کیا، اس کو روکا، تو اس میں آپ 7 سال کی سزا ہو سکتی ہے آپ کے لیے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اسی طرح پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن 166 کہتا ہے کہ اگر ایک پبلک سرونٹ ہے جو کہ ایک انجری کاز کرتا ہے ایک بندے کے لیے، ٹھیک ہے، اس کو زخم پہنچاتا ہے، یا اس کو کورٹ کا ایک آرڈر اس کی وائلیشن کرتا ہے، اس کو انجری کاز کرواتا ہے، اس کو زخم پہنچاتا ہے، تو اس کے لیے 1 سال کی سزا ہو سکتی ہے۔ اور اگر ایک آئیو ہے، انویسٹیگیشن آفیسر ہے، جو تفتیشی افسر ہے، وہ تفتیش جو ہے وہ صحیح سے نہیں کر رہا، وہ ڈیلے کر رہا ہے اس میں، یا وہ جو پراپر ایک چینل ہے اس کو اڈاپٹ نہیں کر رہا، تو اس کو 3 سال تک سزا ہو سکتی ہے۔ تو میرا ویڈیو بنانے کا مطلب، آپ تک یہ بات پہنچانے کا مقصد یہی ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں، ہر جگہ پہ آپ کو اچھے لوگ بھی ملتے ہیں، آپ کو برے لوگ بھی ملتے ہیں، اور ایسا ایکٹ جو کہ آپ کو لگا کہ یہ انلیگل ہے، غیر قانونی ہے، اس کے ریپلائی میں، اس کی جواب کے لیے ضرور قانون نے پھر ایسے سیکشنز، ایسے آرٹیکلز وہ قانون بنا دیے ہوتے ہیں کہ جن کا فائدہ اٹھا کے آپ وہ سزا ان کو دلوا سکتے ہیں۔ اب ہمارے بہت سے ایسے لوگ جو مجھے اس ویڈیو میں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، یا مجھے اس ویڈیو کے تھرو دیکھ کے وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ وکیل صاحب جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے، پاکستان میں تو لا اینڈ اور پاکستان میں تو قانون ہے نہیں، اگر قانون ہے تو اس کی پاسداری نہیں ہے، ان کا امپلیمنٹیشن نہیں ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں اگر آپ کو راستے پتہ ہو نا، تو ایک مسئلے کا حل پتہ ہو، جب تک آپ کو مسئلے کا حل نہیں پتہ ہوتا، کنفیوز رہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ یار یہ نہیں ہوتا، وہ آپ اس میں پھر نا امید ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو ریمیڈیز کا پتہ ہو، آپ سے کیے گئے ظلم کا، ان کے ظلم کرنے کا جواب کے لیے آپ کو اگر راستے پتہ ہوا، ان کے ریمیڈیز پتہ ہو، تو ڈیلے ضرور ہو سکتی ہے، اس میں دیر ضرور ہو سکتا ہے۔ فروٹ جو ہے وہ بھی کسی بھی کام کا، جب بھی آپ سٹارٹ لیتے ہو زندگی میں، اس کا فروٹ آپ کو ڈائریکٹ نہیں ملتا، اس کے لیے کچھ ٹائم ضرور لگتا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے یہ لا جو ہے، یہ قانون جو ہے موجود ہے، آپ اس کا استعمال کریں۔ آپ سمپلی اگر جو میں نے بتایا، اگر پولیس بلا جواز جو ہے وہ تشدد کرتا ہے، یا پولیس کے جو پاورز ہے اس کا غیر استعمال جو ہے کرتے ہیں، تو اگر آپ ڈائریکٹ کورٹ نہیں جانا چاہتے تو آپ کے پاس سمپل اپلیکیشن ہے۔ آپ پولیس کا اگر سپاہی ہے یا آفیشل ہے، وہ اگر وائلیشن کرتا ہے تو اس کے لیے آپ کیا کریں، آپ کے پاس سمپل اپلیکیشن ان کا ہے، جو ہائر رینک کے آفیسرز ہیں، ہائر رینک کے جو آفیسرز ہیں، ڈی پی او ہے اور جتنے بھی ہائر رینک کے، اگر ایک نیچے کے آفیسر نے، ایک رینک میں کم آفیسر نے ایک وائلیشن کیے، تو اس سے جو ہائی رینک کے اس آفیسر کو آپ سمپلی ایک درخواست دے سکتے ہیں۔ اس درخواست میں اپنے تمام جتنے بھی آپ کے گزارشات ہیں وہ آپ سے لکھ سکتے ہیں، اس کو دے سکتے ہیں۔ تو ان طرح کی ویڈیوز پہ اپنا ٹائم سپینڈ کرے، کوشش کیا کرے کہ جو ویڈیوز جس سے آپ کو تھوڑی سی بھی نالج ملتی ہو نا، تھوڑی سی بینیفٹ ملتی ہو، ایسی ویڈیوز کو آپ ضرور دیکھا کریں۔ تو ہم آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے ایک اور اچھی اور دلچسپ ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔